किसी चीज को अपने आप को डिसेबल ना बनाए। आप माजूर नहीं है, आपका दिमाग माजूर है। आप खुद को दिमागी तौर पे माजूर बना लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूं कि आप मुझे रोज देख रहे हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। मैं आपके लिए, आप ही के लिए वो मालूमात लिए आता हूं जिससे आपके अंदर हौसला पैदा हो सके। आप अगर साइको पेशेंट बन चुके हैं, खुद ही से अपने आप को साइको पेशेंट कहने लग पड़े हैं, तो मैं चाहता हूं कि मैं आपको उससे बाहर निकालूं, आपको दुनिया में चलने का रंग और ढंग सिखाऊं, आपको दुनिया में रहने की बाजी सिखाऊं और आपको वो चीजें सिखा दूं जिससे आप कहें कि स्कूल में तो शायद वो उस्ताद आपको ना बता सका, जो कि यूट्यूब पे डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल में आकर हमें पता चल गया। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हर रोज आप नित नई बातें सुने। आप ही की जबान में, आप ही के साथ आसान लफ्जों में मैं ये बातें लिए आता हूं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और हर रोज आप मुझे देखें और आप अपने आप को बेहतर करने की कोशिश कीजिए। आपके अंदर सलाहियत मौजूद है, इस सलाहियत को मैं निखारूंगा अपनी गुफ्तगू से। आपके अंदर जोश पैदा करूंगा अपने अंदाज में, आपके अंदर होश पैदा करूंगा अपनी कही हुई बातों से, और आपको मैदान में मैं उतार दूंगा, जिस मैदान में आप अपनी मंजिल को बहुत जल्द पा लेंगे। आज का मेरा मौजू पेप्सी सधुआ। ये पेप्सी सधुआ एक राइटर है जो कि अमेरिका की यूनिवर्सिटी हॉस्टन में उस्ताद थे। इंग्लिश लिखी हुई उनकी कई किताबें अंग्रेजी में और नॉवेल मौजूद है। इंटरनेशनल लेवल के पब्लिशिंग हाउसेस में पब्लिश होती हैं इनकी किताबें, इनके नॉवेल। हैरत अंगेज बात यह है कि पेप्सी सधुआ की रस्मी जो इब्तदाई एजुकेशन है, रस्मी तालीम बिल्कुल भी नहीं हुई। रस्मी क्या होती है? प्राइमरी स्कूल में जाना, नर्सरी में जाना। अब तो एक अजीब सिस्टम चल गया ना, ग्रीन नर्सरी, येलो नर्सरी, रेड नर्सरी, ऐसा कुछ नहीं था उस जमाने में। उसकी कोई एक स्टार्ट एजुकेशन बिल्कुल भी नहीं है। स्कूल के जो स्टार्ट के सालों में, इब्तदाई सालों में, उनको पोलियो की बीमारी हो गई और उनके वालिदैन ने उनके लिए तालीम को नामुकम्मल समझकर पेप्सी सधुरा को स्कूल से उठा लिया, जो कि पोलियो हो गया था उसको। इसके बाद वो ट्यूटर्स के जरिए अपने घर पर पढ़ने लगी, मगर ट्यूटर्स का सिलसिला ये भी बहुत ज्यादा अरसे तक बाकी नहीं रहा। पेप्सी सधुआ पढ़ने की बहुत शौकीन थी, इसलिए वो खुद से पढ़ने लगी, खुद ही स्टडी करने लगी। वो हर वक्त अंग्रेजी की किताबें पढ़ती रहती थी। आखिर उन्होंने अपनी मेहनत से यह दर्जा हासिल कर लिया कि वो इंग्लिश में, अंग्रेजी में मजमून लिखने लगी। मगर दो साल तक ये हाल था कि उन्हें अपने भेजे हुए मजमून के जवाब में रिजेक्शंस मिलती थी। वो जो भी लिख के किसी अखबार रिसाले को भेजती थी, वो रिजेक्ट कर देते थे। एक तो पोलियो वाली मरीजा, दूसरा शायद उसकी तहरीर पसंद नहीं की जाती थी। उनकी पहली किताब 8 साल तक उनकी अलमारी में पड़ी रही और गर्द आलूद होती रही, यहां तक कि उन पर मायूसी के दौरे पड़ने लगे। अब जब कोई शख्स बेचारा नाकाम होता है ना बार बार, फिर उस पर मायूसी के दौरे पड़ते हैं। फिर वो कहते हैं शायद मेरे पेट में दर्द हो रही है, शायद मुझे एंजाइटी हो गई है, शायद आपको नहीं पता मुझे कोई बीमारी लग गई है, शायद आपको नहीं समझ आ रही ना मुझे चक्कर आ रहे हैं। होता क्या है, बार बार नाकामी के बाद वो समझता है मैं बीमार हो गया, जबकि उसको एक अच्छे उस्ताद की जरूरत होती है, उसको एक अच्छे स्पिरिचुअल ऑडिशी की जरूरत होती है, उसको एक अच्छे रहनुमा की जरूरत होती है। आखिरकार पेप्सी सधुआ हालात बदले और उनके मज़ामीन मुल्क से बाहर मैगजीनों में छपने लगे। अब वो इंटरनेशनल लेवल पर पढ़ी जाने वाली अंग्रेजी राइटर बन चुकी हैं। डिग्री न होने के बावजूद वो अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी में क्रिएटिव राइटिंग पढ़ाती हैं। पेप्सी सधुआ। हकीकत यह है कि तमाम
علوم محنت کی درکار میں پڑھائے جاتے ہیں. تمام ترقی محنت کی قیمت دے کر حاصل ہوتی ہے، اور محنت وہ چیز ہے جو ہر آدمی کو حاصل رہتی ہے، کرنی پڑتی ہے، حتیٰ کہ اس آدمی کو بھی جس کو بیماری نے معذور بنا دیا ہو، جو کالج اور یونیورسٹی کی ڈگری لینے میں ناکام ثابت ہوا ہو. اپنے آپ کو بیمار مت سمجھیں. محنت ایک ایسا سرمایہ ہے جو کبھی کسی کے لیے ختم نہیں ہوتا. محنت معذور شخص بھی کر سکتا ہے. محنت بلائنڈ لوگ بھی کرتے ہیں، جن کی آنکھیں نہیں ہیں وہ بھی محنت کرتے ہیں اور محنت کر سکتے ہیں. محنت دیکھیں، پولیو کی مرض میں مبتلا پیپسی سدھوا کس طریقے سے ہر جگہ سے ریجیکٹ ہوتی چلی گئی، اسکول سے اٹھا دیا گیا، پیرنٹس نے ہٹا دیا کہ وہ بیماری میں ہے، پولیو میں ہے، وہ کیا کرے گی. لیکن اس کو انگریزی پڑھنے کا شوق تھا، انگریزی کتابیں پڑھتی رہی، آخر اس نے اپنا لوہا منوا دیا. اب وہ امریکہ میں پہنچی، یونیورسٹیز میں پڑھانے لگ پڑی. پیپسی سدھوا نہ جانے کتنی بلندی کو چھو گئی، اور کتنی کتابیں، ناول اس کے بنے ہوئے پڑھے جا رہے ہیں، لکھے ہوئے پڑھے جا رہے ہیں. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ کسی چیز کو معذوری نہ بنائیں، کسی چیز کو اپنے آپ کو ڈسیبل نہ بنائیں. آپ معذور نہیں ہیں، آپ کا دماغ معذور ہے. آپ خود کو دماغی طور پہ معذور بنا لیتے ہیں. آپ کے اندر صلاحیت ہے لیکن آپ سستی میں پڑ جاتے ہیں، آنکھیں بند کر کے سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، مجھے انزائٹی ہو گئی. ارے بھائی، انزائٹی کی بیماری تو نہیں ہے، انزائٹی آپ خود سے پیدا کرتے ہیں. اگر پولیو کی مریضہ پیپسی سدھوا بیماری کے، پولیو کے باوجود وہ بیچاری کس طرح سے چلتی ہوگی، کس طرح سے مشکلوں سے کتابیں پڑھتی ہوگی، کیسے کتابیں خریدنے جاتی ہوگی، کیسے کتابیں حاصل کرتی ہوگی، پھر کیسے لکھتی ہوگی. اتنی کتابوں کی رائٹر بن گئی، انگلش کتابوں کی اتنی بلندی پہ گئی. اور جب وہ کوئی آرٹیکل لکھتی تھی ریجیکٹ کر دیا جاتا تھا. کوئی میگزین نہیں لیتا تھا، اخباروں میں، رسالوں میں بھیجتی تھی، ریجیکٹ کر دیا جاتا تھا. اس نے کہا میں نے اپنا لوہا منوانا ہے، میں نے چھو جانا ہے اپنے قلم کے ذریعے، میں نے ایک رائٹر بن جانا ہے. آخر پیپسی سدھورا نے پولیو مریضہ ہونے کے باوجود اس پولیو مرض کو ٹھنڈا مارا، اور دنیا کے ٹاپ کے لوگوں میں شامل ہو کر اس کی کتابیں پڑھی جاتی ہیں، اس کے ناول پڑھے جاتے ہیں. اس کی کتابیں مارکیٹ میں آسانی سے نہیں ملتی. آپ بھی بہت بلندی کو چھو سکتے ہیں. اگر آپ کسی بیماری میں مبتلا ہیں، اپنی ہمت سے اس بیماری کو کاٹیں، ختم کریں، اس مرض کو ٹھیک کریں. بالکل ٹھیک ہو جائیں گے آپ. اپنی ہمت کو جاری رکھیں اور اپنی سوچ کو بدلیں. آپ کی سوچ ہی آپ کو بیمار کرتی ہے، اور آپ کی سوچ ہی آپ کی بیماری کو ختم کر سکتی ہے. میری باتوں کو سنیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. میں ڈاکٹر جلیل حسن آفیشل، روز دیکھیں. میں آتا ہوں آپ کے پاس. اللہ نگہبان.